जाने जहां में खुश आमदीद। पिछली एपिसोड में CIA ने कोई ऐसा क्लू ढूंढ लिया था जिससे वो शायद सालार सिकंदर को गिराने वाले थे या फिर उसके किरदारकशी करने वाले थे। इंसान की जिंदगी जितनी भी साफ हो, कहीं ना कहीं तो वो कोई ना कोई गलती कर ही बैठता है, और जब इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन उसके पीछे हाथ धोकर पड़ जाए तो कोई ना कोई क्लू भी मिल जाता है। लेकिन फिर भी मुझे पूरी उम्मीद है कि जीत सच की ही होगी। तो बगैर इंतजार किए आपको चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि नॉवेल में आगे क्या होता है। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ये बहुत जरूरी है। बहुत शुक्रिया। अगला सीन शुरू होता है जिब्रील से। जिब्रील को एक फोन कॉल आती है और वो नींद से फोन की आवाज पर हड़बड़ाकर उठता है। उसका ख्याल था कि ये कॉल हॉस्पिटल से आई होगी, लेकिन उसके पास आने वाली वो कॉल हॉस्पिटल से नहीं बल्कि उस पर निसा का नाम चमक रहा था और वो गैर मुतवक्के थी। एक हफ्ता पहले ही असफन की तदफीन के दौरान उसकी मुलाकात निसा से एक लंबे अरसे के बाद हुई थी, और इसके बाद रात के इस पहर उसकी कॉल आना थोड़ा अजीब था। कॉल रिसीव करते हुए दूसरी तरफ से उसने जिब्रील से सबसे पहले तो माजरत की कि वो रात के इस पहर उसे कॉल कर रही है और डिस्टर्ब कर रही है, और फिर बेहद इस्तराब के आलम में उसने जिब्रील से कहा, तुम आयशा के लिए क्या कुछ कर सकते हो? और जिब्रील कुछ हैरान हुआ। आयशा के लिए क्या मतलब? वो पुलिस कस्टडी में है। व्हाट? वो हक्का बक्का रह गया, लेकिन क्यों? कत्ल के केस में, वो दूसरी तरफ से कह रही थी, और जिब्रील सकते में रह गया। किसका कत्ल? वो अब रोने लगी थी और उसने कहा, असफंद का, यानी कि उसके अपने बेटे का। और जिब्रील का दिमाग घूम कर रह गया। आयशा आबिदीन अपने बेटे का कत्ल कैसे कर सकती है? वो बेटा जिसकी सर्जरी हो रही थी और सर्जरी नाकाम होने की सूरत में उसकी डेथ हुई थी। अगले सीन में दिखाया जाता है कि लॉकअप में बैठकर उस रात आयशा आबिदीन ने अपनी गुजरी हुई जिंदगी को याद करने की कोशिश की थी, मगर उसकी जिंदगी में इतना बहुत कुछ हो चुका था कि वो उस कोशिश में नाकाम हो रही थी। यूं जैसे वो 28 साल की जिंदगी नहीं थी, 800 साल की जिंदगी थी। कोई भी वाकया उस तरतीब से याद नहीं आ रहा था जिस तरतीब से वो उसकी जिंदगी में हुआ था या फिर वो याद करना चाहती थी। लॉकअप के बिस्तर पर चित लेटे छत को घूरते हुए उसने ये सोचने की कोशिश की थी कि उसकी जिंदगी का सबसे बदतरीन वाकया कौन सा था, सबसे तकलीफदेह तजर्बा और दर्द कौन सा था। क्या बाप के बगैर जिंदगी गुजारना था? एहसन साद से शादी थी? उसके साथ उसके घर में गुजारा हुआ वक्त था? एक माजूर बेटी की पैदाइश थी? या फिर एहसन साद से तलाक? या फिर असफन की मौत? या फिर अपने ही बेटे के कत्ल के इल्जाम में दिन दिहाड़े अस्पताल से पुलिस के हाथों गिरफ्तार होना? और इन सब वाकयात के बीचों बीच कई और ऐसे तकलीफदेह वाकयात जो उसके जहन की दीवार पर अपनी झलक दिखाते हुए जैसे इस पेरिस में शामिल होने के लिए बेकरार थे, लेकिन वो तय नहीं कर सकी। हर तजुर्बा, हर हादसा अपनी जगह तकलीफदेह था, अपनी तर्ज का हौलनाक था, और वो उनके बारे में सोचते हुए जैसे जिंदगी के वो दिन जीने लगी थी। और अगले वाकये के बारे में सोचना शुरू करते हुए उसे ये अंदाजा लगाना मुश्किल हो गया था कि पिछला वाकया ज्यादा तकलीफदेह था या फिर वो जो उसे अब याद आया था। कभी कभी आयशा आबिदीन को लगता था कि वो ढीठ है। तकलीफ और जिल्लत सह सहकर वो अब शर्मिंदा होना और दर्द से मुतासिर होना छोड़ चुकी थी। जिंदगी में वो इतनी जिल्लत और तकलीफ सह चुकी थी कि शर्म और शर्मिंदगी के लफ्ज, अल्फाज जैसे उसकी जिंदगी से खारिज हो चुके थे। वो इतनी ढीठ हो चुकी थी कि मरना भी भूल गई थी। उसे किसी तकलीफ से भी कुछ नहीं होता था। दिल था तो वो इतने टुकड़े हो चुका था कि अब और टूटना उसके बस में ही नहीं रहा था। जहन था तो उस पर जाले ही जाले थे। इज्जत नफ्स, जिल्लत, इज्जत जैसे लफ्जों को छुपा देने वाले जाले। ये सोचना उसने कब का छोड़ दिया था कि ये सब उसके साथ ही क्यों हुआ था। उसने तो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा था। और इस सवाल का जवाब वैसे भी उसे एहसन साद ने रटवा दिया था। एहसन साद ने एक बार उससे कहा था, लिखो इस कागज पर कि तुम गुनहगार हो
अल्लाह से माफी मांगो, फिर मुझसे माफी मांगो, फिर मेरे घर वालों से माफी मांगो, बेहया औरत। पता नहीं ये आवाज उसके कानों में गूंजना बंद क्यों नहीं होते थे। दिन में, रात में सैकड़ों बार इन जुमलों की बाज़गश्त उसे उसके उस सवाल का जवाब देती रहती थी कि ये सब उसके साथ ही क्यों हुआ था, क्योंकि वो एक गुनहगार औरत थी। ये जुमला उसने इतनी बार अपने हाथ से कागज पर लिखकर एहसन साद को दिया था कि अब उसे यकीन हो गया था कि वो जुमला हकीकत था। लेकिन उसका क्या गुनाह था, ये उसे याद नहीं आता था। मगर उसे फिर भी यकीन था कि जो भी गुनाह उसने कभी जिंदगी में किया होगा बहुत ही बड़ा किया होगा, इतना बड़ा कि अल्लाह ताला उसे यूं बार बार सजा दे रहा था। सजा का लफ्ज भी उसने एहसन साद और उसके घर में ही सुना और सीखा था, जहां गुनाह और सजा के लफ्ज किसी विर्द की तरह दोहराए जाते थे। वरना तो आयशा आबिदीन ने एहसन साद की जिंदगी में शामिल होने से पहले अल्लाह को खुद पर सिर्फ मेहरबान ही देखा था। लेकिन अब वो एक ही लफ्ज बार बार सुनती थी, बेहया औरत। वो गाली उसी के लिए थी, किसी मुजस्मे की तरह खड़ी की खड़ी, यूं जैसे उसने कोई सांप या अजदहा देख लिया हो। क्योंकि वो नाजो नाम में पली थी, गाली तो एक तरफ उसने कभी अपने नाना नानी या माँ से अपने लिए कोई सख्त लफ्ज भी नहीं सुना था। ऐसा लफ्ज जिसमें आयशा के लिए तौहीन या तज़हीक होती, और अब उसने अपने शौहर से अपने लिए जो लफ्ज सुना था उसमें तो इल्जाम और तोहमत थी। वो बेहया थी। आयशा आबिदीन ने अपने आप को बहलाया था, बहुत सी तावीलें भी दी थी कि ये गाली उसके लिए कैसे हो सकती है, या फिर शायद उसने गलत सुना था, या फिर उन अल्फाज का मतलब वो नहीं था जो वो समझ रही थी। वो इस कैफियत पर एक किताब लिख सकती थी, उन तौजीहात, उन वजाहतों पर जो पहली गाली सुनने के बाद अगले कई दिन आयशा आबिदीन ने अपने आप को दी थी। अपनी इज्जत नफ्स को दोबारा बहाल करने के लिए एंटीबायोटिक्स के कोर्स की तरह, लेकिन ये सब सिर्फ पहली गाली की दफा हुआ था, और फिर आहिस्ता आहिस्ता आयशा आबिदीन ने सारी तौजीहात और वजाहतों को दफन कर दिया था। वो अब गालियां खाती थी और बेहद खामोशी से खाती थी, और बहुत बुरी बुरी, और उसे यकीन था वो उन गालियों की मुस्तहिक थी, क्योंकि एहसन साद उससे ये कहता था। फिर वो मार खाना भी उसी सहूलत से सीख गई, अपनी इज्जत नफ्स को एक और दिलासा देते हुए। 5 अफराद का वो घराना उसे ये यकीन दिलाने में कामयाब हो गया था कि उसके साथ जो कुछ भी हो रहा था वो इसी काबिल थी। वो मोमिनीन के एक ऐसे गिरोह में फंस गई थी जो जुबान के पत्थरों से उसे भी मोमिन बना देना चाहते थे, क्योंकि वो गुनहगार थी। एहसन साद उसकी जिंदगी में कैसे आया था और क्यों आ गया था? एक वक्त था जब उसे लगता था कि वो उसकी खुशकिस्मती बनकर उसकी जिंदगी में आया है, और फिर वो एक वक्त आया जब उसे वो एक डरावना ख्वाब लगने लगा, जिसके खत्म होने का इंतजार वो शिद्दत से करती थी। और अब उसे लगता था कि वो अजाब है जो अल्लाह ताला ने उसे उसके करदा ना करदा गुनाहों पर इसी दुनिया में दे दिया था। वो हाउस जॉब कर रही थी जब एहसन साद का प्रपोजल उसके लिए आया था, और आयशा के लिए कोई अनोखी बात नहीं थी। उसके लिए दर्जनों प्रपोजल पहले भी आ चुके थे, और उसके नाना नानी के हाथों रद्द भी हो चुके थे। उसका ख्याल था कि ये प्रपोजल भी किसी गौर के बगैर रद्द कर दिया जाएगा, क्योंकि उसके नाना नानी उसकी तालीम मुकम्मल हुए बगैर उसे किसी किस्म के रिश्ते में बांधने पर तैयार नहीं थे। लेकिन इस पर ऐसा नहीं हुआ था। एहसन साद के वालिदैन की मीठी जुबान आयशा आबिदीन की फैमिली पर असर कर गई, और उस पर भी, क्योंकि उन्होंने कहा था, हमें सिर्फ एक नेक और अच्छी बच्ची चाहिए अपने बेटे के लिए, बाकी सब कुछ है हमारे पास, किसी भी चीज की कमी नहीं है। और आपकी बेटी की इतनी तारीफें सुनी हम लोगों ने कि बस आपके हाथ झोली फैलाकर आए बगैर ना रह सके। एहसन के बाप ने उसके नाना से ये कहा था, और आयशा आबिदीन को तब पता चला था कि उसकी एक नंद उसके साथ मेडिकल कॉलेज में पढ़ती थी। उन दोनों का आपस में बहुत रस्मी सा तारुफ था, मगर उसे हैरत हुई थी कि इस रस्मी तारुफ पर भी उसकी इतनी तारीफें वो लड़की अपनी फैमिली में कर सकती थी, जो कॉलेज में बिल्कुल खामोश रहती थी हर वक्त। आयशा आबिदीन के लिए किसी की जुबान से अपनी तारीफें सुनना कोई अजीब बात तो नहीं थी। वो कॉलेज की सबसे नुमायां स्टूडेंट्स में से एक थी, और वो हर शोबे में नुमायां थी।
एकेडमिक काबिलियत में, निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में भी और अपनी पर्सनालिटी की वजह से भी वो वहां की न सिर्फ हसीन बल्कि बेहद स्टाइलिश लड़कियों में भी गिनी जाती थी, बेहद बामल मुसलमान होते हुए भी और मुकम्मल तौर पर हिजाब लिए हुए भी। हिजाब तो आयशा आबिदीन पर सजता था, ये उसकी कशिश को बढ़ाने वाली चीज थी और उसके बारे में लड़के और लड़कियों की ये मुत्तफिका राय थी। और अब उस लड़की के लिए एहसन साद का प्रपोजल आया था जिसकी फैमिली को उसके नाना नानी ने पहली मुलाकात में ही ओके कर दिया था। और वो सोच रही थी कि पता नहीं कौन सादा था उसके, या तो नाना नानी जिन्हें एहसन के माँ बाप बहुत शरीफ और सादा लगे थे, या फिर वो खुद के माँ बाप की दीनदारी का पास किया था। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने शादी से पहले एहसन साद और आयशा की एक मुलाकात करवाना जरूरी समझा था। एहसन साद उस वक्त अमेरिका में रेजिडेंसी कर रहा था और छुट्टियों में पाकिस्तान आया हुआ था। एहसन साद से पहली मुलाकात में आयशा को एक लंबे अरसे के बाद जिब्रील याद आया था और उसे वो जिब्रील की तरह क्यों लगा था। आयशा को सवाल का जवाब कभी भी नहीं मिला। वो मुनासिब शक्ल सूरत का था, तालीमी काबिलियत में बेहद अच्छा था और बातचीत में बेहद मोहतात था। उसका पसंदीदा मौजू सिर्फ एक ही था, मजहब, जिस पर वो घंटों बातें कर सकता था। और उसके और आयशा आबिदीन के दरमियान राब्ते की ये पहली कड़ी यही थी। पहली मुलाकात में वो दोनों मजहब पर बात करने लगे थे और आयशा आबिदीन उससे मरूब भी हुई थी। वो हाफिज़े कुरान था और उसे बता रहा था कि जिंदगी में कभी किसी लड़की के साथ उसकी दोस्ती नहीं रही। वो आम लड़कों की तरह किसी उल्टी सीधी हरकतों में नहीं पड़ा और वो मजहब के बारे में जामे मालूमात रखता था और वो मालूमात आयशा की मालूमात से बहुत ज्यादा थी। लेकिन वो एक सादा जिंदगी गुजारना चाहता था और आयशा भी यही चाहती थी। एक अमली मुसलमान घराने के ख्वाब देखते हुए एहसन साद से मुतासिर हुई और उसका ख्याल था वो अपनी उम्र के दूसरे लड़कों से बेहद मैच्योर और मुख्तलिफ है। वो अगर कभी शादी करने का सोचती थी तो ऐसे ही आदमी से शादी करने का सोचती थी। और एहसन साद पहली मुलाकात में उसे मुतासिर करने में कामयाब भी रहा था और उसकी फैमिली और उसके घर वालों से वो तो पहले ही मुतासिर थी। इसी तरह शादी बहुत जल्दी हो गई थी उनकी और बेहद सादगी से भी हुई थी और ये एहसन साद के वालिदैन का ही मुतालबा था। आयशा उसके नाना नानी इस पर बेहद खुश थे। आयशा ऐसी ही शादी चाहती थी और ये उसे अपनी खुशकिस्मती लगी थी कि उसे ऐसी सोच रखने वाला ससुराल मिल रहा था। एहसन साद की फैमिली की तरफ से जहेज के हवाले से कोई मुतालबा नहीं था, बल्कि उन्होंने सख्ती से आयशा के नाना और नानी को उन रिवायती तकल्लुफात से मना किया था। मगर ये आयशा की फैमिली के लिए इसलिए मुमकिन नहीं था क्योंकि आयशा के लिए उसके नाना नानी बहुत कुछ खरीदते रहते थे और जिस क्लास से वो ताल्लुक रखती थी वहां जहेज से ज्यादा मालियत के तहाइफ दुल्हन के खानदान की तरफ से मौसूल हो जाते थे। और आयशा की शादी की तकरीब में भी ऐसा ही हुआ था। बहुत सादगी से की जाने वाली तकरीब भी शहर के एक बेहतरीन होटल में मुनक्किद हुई थी। एहसन साद और उसके खानदान को आयशा और उसकी फैमिली की तरफ से दिए जाने वाले तहाइफ की मालियत बेशक लाखों में थी, मगर इसके बावजूद एहसन साद की फैमिली की जानिब से शादी पर दिए जाने वाले आयशा के मलबूसात और जेवरात एहसन साद के खानदानी रख रखाव और माली हैसियत से मुताबिकत नहीं रखते थे, वो बस मुनासिब से थे। आयशा की फैमिली का दिल तो बुरा हुआ था, लेकिन आयशा ने उन्हें समझाया था। उसका ख्याल था कि वो सादगी से शादी करना चाहते थे। अगर उन्होंने जेवरात और शादी के मलबूसात पर भी बहुत ज्यादा पैसा खर्च नहीं किया तो भी ये नाखुश होने वाली बात नहीं थी। कम से कम उसका दिल इन छोटी मोटी बातों की वजह से खट्टा नहीं हुआ था। उसका दिल शादी की रात उस वक्त भी खट्टा नहीं हुआ था जब कमरे में आने के बाद उसके करीब बैठकर पहला जुमला एहसन साद ने अपनी नई नवेली दुल्हन और उसके हुस्न के बारे में नहीं कहा था, बल्कि उसकी मां के हवाले से कहा था। और वो बात ये थी, तुम्हारी मां को शर्म नहीं आती इस उम्र में फाहशाओं की तरह स्लीवलेस लिबास पहनकर मर्दों के साथ हंस रही थी, और इसी तरह तुम्हारी बहनें और तुम्हारे खानदान की सारी औरतें पता नहीं क्या पहनकर शादी की तकरीब में शिरकत करने के लिए पहुंची हुई थी। और आयशा का अंदर का सांस अंदर और बाहर का बाहर रह गया था। जो उसने अपने कानों से सुना था उस पर उसे यकीन नहीं आ रहा था। एहसन का ये लबो लहजा इतना नया और अजनबी था कि उसे यकीन ही नहीं आ सकता था। उनके दरमियान वक्तन फवक्तन बातचीत होती रही थी और वो हमेशा बड़े खुशगवार अंदाज और धीमे लहजे में बात करता था। इतना अखड़ लहजा उसने पहली बार सुना था, और जो लफ्ज वो उसकी माँ और खानदान की औरतों के लिए इस्तेमाल कर रहा था वो आयशा आबिदीन के लिए नाकाबिले यकीन था। फिर उसने कहा, तुम्हारी माँ को क्या आखिरत का खौफ नहीं है? मुसलमान घराने की औरत ऐसी होती है और ऐसी।
आयशा आंखें फाड़े उसका चेहरा देख रही थी। वो उसे ये सब क्यों सुना रहा था उसकी समझ में नहीं आ रहा था। वो भी एक ही दिन की दुल्हन थी और ये वो अल्फाज नहीं थे जो वो सुनने के लिए अपनी जिंदगी के एक अहम दिन के इंतजार में बैठी थी। वो आधे घंटे तक ऐसी औरतों को लानत और मलामत करता रहा और उसे भी ये बताता रहा कि उसकी फैमिली को अंदाजा नहीं था कि उसकी माँ और बहनें इतनी आजाद ख्याल होंगी और अमेरिका में उनका ये लाइफस्टाइल होगा। उन्होंने तो उसके नाना नानी और खुद उसे देखकर ये रिश्ता तय किया था और वो एहसन साद से ये कहने की जुर्रत नहीं कर सकी कि वो इसे रिश्ते के तय होने से पहले अमेरिका में 2-3 बार उसकी माँ बहनों से मिल चुका था और निस्बत तय होते हुए भी उसकी फैमिली उसकी माँ और बहनों से वो मिल चुकी थी। वो आजाद ख्याल थी तो ये उनसे छुपा हुआ नहीं था जिसका इंकशाफ इस रात होने पर वो यूं सदमा ज़दा हो गए थे। खैर एहसन साद के पास मजहब ऐसी तलवार थी जिसके सामने आयशा आबिदीन बोलने की हिम्मत नहीं कर सकती थी और उसने दिल ही दिल में ये मान लिया था कि गलती उसकी माँ और बहनों की थी। वो इस्लामी लिहाज से मुनासिब लिबास में नहीं थी और एहसन और उसकी फैमिली अगर खफा थी तो शायद ये जायज था। उस रात एहसन साद ने इस इब्तिदाई के बाद एक लंबी तकरीर में उसे बीवी और एक औरत की हैसियत से उसका दर्जा और मकाम समझाया जो कि सानवी था और वो सर हिलाती रह गई। वो सारी आयात और अहादीस के हवाले आज की रात के लिए जैसे इकट्ठा करता रहा था और वो बेहद खामोशी से सुनती गई। वो वक्ती गुस्सा नहीं था, वो इरादतन था। वो उसे नफ्सियाती तौर पर हिला देना चाहता था और वो इसमें कामयाब रहा था। उस पर एतमाद लड़की की शख्सियत पर यह पहली ज़रब थी जो उसने लगाई थी। उसने उसे बताया कि इस घर और इसकी जिंदगी में उसके माँ बाप और बहनों के बाद आती है और हाँ, इस फहरिस्त में उसने अल्लाह को भी पहले नंबर पर रखा था। आयशा आबिदीन को उसने जैसे इस दायरे से बाहर खड़ा कर दिया था जिसके अंदर उसकी अपनी जिंदगी घूमती थी। 21 साल की एक नौ उम्र लड़की जिस तरह हरासा हो सकती थी वो वैसे ही हरासा और हवास बाख्ता थी। एहसन साद ने उससे कहा था कि उसके और आयशा के दरमियान जो बातचीत होगी आयशा उसे किसी से शेयर भी नहीं करेगी और आयशा ने उसकी हामी भर ली। उसका ख्याल था ये एक आम वादा है जो हर मियां बीवी के दरमियान होता है, मगर वो एक आम वादा भी नहीं था। एहसन साद ने उसके बाद उससे कुरान पाक पर राजदारी का हलफ लिया था, ये कहते हुए कि वो उसकी बीवी थी और शौहर के तौर पर वो ये इस्तेहकाक रखता था कि वो उससे जो कहे वो उसकी अताअत करे। और 21 साल की उम्र में वो आयशा आबिदीन की जिंदगी की सबसे बुरी रात थी, लेकिन उसे अंदाजा नहीं था कि वो इसके बाद बुरी रातों की गिनती भी भूलने वाली थी। उस रात तो एहसन साद का गुस्सा और रवैया सिर्फ उसका गुस्सा और रवैया नहीं था। अगली सुबह आयशा आबिदीन से उसकी फैमिली भी उसी अंदाज में ही मिली थी। बेहद सर्द महरी, बेहद उखड़ा हुआ लहजा था उनका। उसका एहसास जुर्म और बड़ा था और उसने दुआ की थी कि इस रात वलीमे की तकरीब में उसकी माँ और बहनें ऐसा कोई लिबास न पहने जिस पर एक और तूफान आ जाए। लेकिन शादी के चंद दिनों के अंदर उसे अंदाजा हो गया था कि उसकी फैमिली की खफगी की वजह उसकी अपनी फैमिली का आजाद ख्याल होना नहीं था। उनकी खफगी की वजह इन तवक्कुआत पर पूरा ना होना था जो आयशा की फैमिली से लगाए हुए बैठे थे। शादी सादगी से करने और जहेज या कुछ भी ना लाने का मतलब कुछ भी ना लाना नहीं था। उनकी तवक्को यह थी कि उनके अकलौते और इतने काबिल बेटे को आयशा की फैमिली कोई बड़ी गाड़ी तो जरूर देगी। आयशा के नाम कोई घर, कोई प्लॉट, कोई बैंक बैलेंस तो जरूर होगा, जैसे उनके खानदान की दूसरी बहुओं के नाम होता था। शादी सादगी से होने का मतलब उनके नजदीक सिर्फ शादी की तकरीबात का सादा होना था। और शादी के तीसरे दिन ये गिले शिकवे आयशा से कर लिए गए थे और उसकी कोशिश के साथ कि वो उन्हें अपनी फैमिली तक पहुंचा दे, जो आयशा ने पहुंचाए भी थे। और अब शॉक्ड होने की बारी आयशा की फैमिली की थी। शादी के 3 ही दिन बाद पहली बार नौरीन ने अपनी बेटी को यह ऑप्शन दिया था कि वो अभी इस रिश्ते के बारे में अच्छी तरह सोच ले। जो लोग तीसरे दिन ऐसे मुतालबे कर सकते हैं वो आगे चलकर उसे और भी परेशान कर सकते हैं। लेकिन आयशा हिम्मत नहीं कर सकी थी। अपनी दोस्तों और कजन्स के टेक्स्ट मैसेजेस और कॉल्स और छेड़छाड़ के दौरान वो ये हिम्मत नहीं कर सकी थी कि वो माँ से कह देती कि उसे तलाक चाहिए। उसने वही रास्ता चुना था जो इस मुआशरे में सब चुनते हैं, समझौते का और अच्छे वक्त के इंतजार का। और उसका ख्याल ये था कि ये सब कुछ वक्ती था। ये चंद मुतालबे पूरे होने के बाद सब कुछ बदल जाने वाला था। और फिर एक बार वो एहसन के साथ अमेरिका चली जाती तो फिर वो और एहसन अपनी तरीके से जिंदगी गुजार लेते। लेकिन एहसन की फैमिली की सारी शिकायत दूर तो कर ली गई। उसे शादी के 1 हफ्ते बाद एक बड़ी गाड़ी भी दे दी गई। आयशा के नाम नौरीन ने एक प्लॉट ट्रांसफर भी कर दी और आयशा के नाना ने उसको कुछ रकम तोहफे में भी दे दी जो उसने एहसन के मुतालबे पर उसके अकाउंट में ट्रांसफर भी कर दी।
اس کے بعد 2 ہفتوں کے لیے ہنی مون منانے بیرون ملک بھی چلے گئے، اور احسن سعد نے پہلی بار ہنی مون کے دوران کسی بات پر برہم ہو کر اس پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ اس سے پہلے اس نے اسے گالیاں بھی دی تھی، اور عائشہ عابدین سے بہت بڑی غلطی ہوئی تھی اپنی زندگی کے بارے میں۔ اسے اس وقت یہی لگا تھا، عائشہ نے جان لیا تھا، ہو سکتا ہے کہ اس کا شوہر بہت اچھا مسلمان ہو لیکن اچھا انسان نہیں تھا، اور عائشہ نے اس کا انتخاب اس کے اچھے مسلمان ہونے کی وجہ سے شاید کیا تھا۔ اس دھوکے میں جس میں وہ ان بہت سارے اچھے مسلمانوں اور انسانوں کی وجہ سے آئی تھی جو منافق اور دو رخے نہیں تھے۔ وہ 1 مہینے کے بعد واپس امریکہ چلا گیا، لیکن اسے 1 مہینے میں عائشہ بدل گئی۔ وہ ایک عجیب و غریب خاندان میں آگئی تھی جو بظاہر تعلیم یافتہ اور روشن خیال تھا، لیکن اندر سے بے حد گھٹن زدہ تھا، اور اس گھٹن اور منافقت کا منبع احسن سعد کا باپ تھا۔ اس چیز کا اندازہ اسے بہت جلد ہو گیا تھا۔ احسن خود تو اپنے باپ کی کاپی بن گیا تھا، اور وہ عائشہ کو اپنی ماں کی کاپی بنانا چاہتا تھا، جسے وہ ایک آئیڈیل مسلمان عورت سمجھتا تھا۔ وہ ایک آئیڈیل مسلم عورتیں نفسیاتی مسائل کا شکار تھیں، اس گھر کے ماحول اور سعد کے رویے اور مزاج کی وجہ سے۔ اس کے نندوں کے لیے رشتوں کی تلاش جاری تھی، لیکن عائشہ کو یقین تھا جو معیار احسن سعد نے ان دونوں کے لیے لے کر بیٹھا ہوا تھا، ان کو سامنے رکھ کر رشتوں کی تلاش اور بھی مشکل تھی۔ یہ ساری وہ باتیں ہیں جن کے ذریعے عائشہ کو ٹریپ کیا گیا احسن سعد کی فیملی نے، اور آج وہ اتنی بری حالت میں تھی۔ ایک انتہائی قابل لڑکی اب ایک نفسیاتی مریضہ بن چکی تھی۔ اس کی سب سے بڑی غلطی یہی تھی کہ اس نے سمجھوتا کر لیا تھا عام لڑکیوں کی طرح۔ اسے بھی لگا تھا کہ شاید اس کی زندگی کچھ ٹائم بعد ٹھیک ہو جائے گی، اور جب اس نے سوچا اس سے علیحدگی کا تب ہی کچھ ایسا ہو گیا۔ عائشہ شادی کے 2 مہینوں کے اندر اس ماحول سے وحشت زدہ ہو گئی تھی، اور اس سے پہلے کہ وہ احسن سعد کا لیا ہوا حلف توڑ کر اپنے نانا نانی سے سب کچھ شیئر کرتی اور ان سے کہتی کہ وہ اسے اس جہنم سے نکالیں، اسے پتا چلا کہ وہ پریگننٹ ہے۔ وہ خبر جو اس وقت اسے خوش قسمتی لگی اسے اپنی بدقسمتی بھی لگی تھی۔ عائشہ عابدین کو ایک بار پھر سمجھوتا کرنا پڑ گیا تھا، ایک بار پھر اسے امید کے ساتھ کہ بچہ اس گھر میں آئے گا تو اس کی حیثیت بدل جائے گی، اور کچھ نہیں تو کم از کم اس کے اور احسن سعد کے تعلق تو بہتر ہو جائیں گے، لیکن یہ بھی اس کی غلط فہمی ہی تھی۔ عائشہ نے 9 مہینے جتنے صبر و تحمل کے ساتھ گزارے صرف وہی جانتی تھی۔ وہ ہاؤس جاب کے بعد جاب کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کے سسرال والوں اور احسن کو یہ پسند نہیں تھا، اس لیے عائشہ نے اس پر اصرار نہیں کیا تھا۔ وہ اب کسی سوشل میڈیا پر بھی نہیں تھی، کیونکہ احسن کو خود ہر فورم پر موجود ہونے کے باوجود یہ پسند نہیں تھا کہ وہاں وہ ہو اور اس کے کانٹیکٹس میں کوئی مرد ہو، چاہے وہ اس کا کوئی رشتہ دار ہو یا پھر کلاس فیلو ہی کیوں نہ ہو۔ اور عائشہ نے اپنی بہنوں کے اعتراضات کے باوجود اپنی آئی ڈی کو ختم کر دیا تھا۔ احسن سعد کی ماں کو یہ پسند نہیں تھا کہ وہ اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی صبح دیر تک سوتی رہے، تو عائشہ صبح سویرے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد ہر حالت میں لاؤنج میں آ جاتی تھی۔ گھر میں ملازم تھے، لیکن ساس سسر کی خدمت پھر بھی اس کی ذمہ داری تھی، اور اس پر اسے کوئی اعتراض بھی نہیں تھا۔ وہ کھانا بھی بناتی تھی، بہت تیز کام کرنے کی عادی بھی تھی، اور نانا اور نانی کے گھر میں بھی تو وہ ویسے بڑے شوق سے کام کرتی تھی، اور یہاں بھی وہ اپنی ذمہ داریاں لیے بیٹھی تھی۔ انہوں نے اسے ایک نفسیاتی مریضہ بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، اور احسن سعد نے تو اس کے لیے ایک ضابطہ بھی طے کر دیا تھا، یعنی جب وہ غلطی کرے گی تو کاغذ پر لکھ کر اپنی غلطی کا اعتراف بھی کرے گی، اور اللہ سے حکم عدولی کی معافی مانگے گی، اور پھر ہر اس شخص سے جس کی اس نے نافرمانی کی ہوگی۔ اور ہفتے میں ایک بار عائشہ ایسا ایک معافی نامہ گھر کے کسی نہ کسی فرد کے نام لکھ رہی ہوتی تھی، اور پھر آہستہ آہستہ اسے اندازہ ہوا وہ معافی نامہ بھی سعد ہی کی ایجاد تھی۔ احسن سعد اپنا سارا بچپن اپنی غلطیوں کے لیے اپنے باپ کو ایسے معافی نامے لکھتا تھا، اور اب اپنی بیوی کے گلے میں اس نے وہی رسی ڈالی ہوئی تھی۔ عائشہ پہلے حجاب کرتی تھی، اب وہ نقاب اور دستانے بھی پہنا شروع ہو گئی تھی۔ اس نے بال کٹوانا چھوڑ دیے تھے، میک اپ، فیشل، چہرے کے بالوں کی صفائی سب کچھ چھوڑ دیا تھا، کیونکہ اس گھر کی عورتیں ان میں سے کوئی بھی کام نہیں کرتی تھیں۔ وہ آئیڈیل عورتیں تھیں، اور عائشہ عابدین کو اپنے آپ کو ان کے مطابق ڈھالنا تھا۔ اپنے باہر کو دوسروں کے بنائے ہوئے سانچوں میں ڈھالتے ڈھالتے عائشہ عابدین کے اندر کے سارے سانچے ٹوٹنا شروع ہو گئے تھے۔ اس کے نانا نانی اور فیملی کو یہ تو پتا تھا کہ اس کے سسرال والے اچھے لوگ نہیں ہیں، لیکن وہ وہاں پہ کیا کچھ برداشت کر رہی تھی اس کا اندازہ انہیں بھی نہیں تھا، کیونکہ وہ اس حلف کو نبھا رہی تھی جو وہ شادی کی پہلی رات لے کر بیٹھی تھی کہ وہ کبھی بھی یہاں کی بات وہاں نہیں کرے گی۔ وہ واپس جانے کے بعد بچے کی پیدائش تک دوبارہ واپس نہیں آیا تھا۔ ان کے درمیان فون پر اور اسکائپ پر بات بھی بہت مختصر ہوتی تھی، اور اس میں بھی تب وقفہ پڑ جاتا جب احسن کے گھر میں کوئی اس سے خفا ہوتا۔
امریکہ میں ہونے کے باوجود گھر میں ہونے والے ہر معاملے سے احسن کو آگاہ رکھا جاتا تھا، اور عائشہ کو تو کبھی کبھی لگتا تھا کہ وہ شوہر اور بیوی کا رشتہ نہیں، ایک بادشاہ اور کنیز کا رشتہ ہے۔ احسن سعد کو اس سے ویسی اطاعت چاہیے تھی، اور وہ اپنے دل پر جبر کرتے ہوئے ایسی بیوی بننے کی کوشش کرتی بھی رہی تھی جیسی احسن سعد کو چاہیے تھی۔ اور اب اسفند کی پیدائش تک کے عرصے میں عائشہ عابدین کچھ کی کچھ ہو چکی تھی۔ جس گھٹن میں وہ جی رہی تھی، اس گھٹن نے اس کے بچے کو بھی متاثر کیا تھا، اور اس کا بیٹا اسفند نارمل نہیں تھا، اور یہ عائشہ عابدین کے لیے ایک اور بڑا گناہ تھا۔ افسوس، یہ سب دیکھنے کے بعد، ایک مینٹل ٹارچر محسوس کرنے کے بعد بہت افسوس ہو رہا ہے کہ ایسے لوگ بھی اس دنیا میں ہوتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ تھینک گاڈ یہ سین ختم ہوا۔ اتنا ڈپریسنگ یہ سین تھا، اس کو پڑھتے ہوئے شدید سر چکرا رہا ہے میرا۔ خیر، اگلے سین کی طرف چلتے ہیں، اور اگلا سین شروع ہوتا ہے سالار سے۔ امید ہے کہ یہاں پہ کچھ اچھا ہوگا۔ اب سالار سکندر کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے، اپنی لمبی ٹانگوں کو اسٹڈی ٹیبل کے نیچے رکھے، فٹ ہولڈر پر سیدھا کرتے ہوئے جیسے کام کرنے کے لیے ایک بار پھر تازہ دم ہو گیا تھا۔ وہ ایسے ہی کام کرتا رہتا، اور پھر لیپ ٹاپ کو بند کرتے ہوئے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ موسم سرما تھا، اور ڈیوس میں سورج طلوع ہونے میں ابھی وقت تھا، اتنا وقت کہ وہ چند گھنٹے کے لیے سو جاتا، اور چند گھنٹوں کی نیند اس کے لیے کافی تھی، اور پھر وہ نماز کے لیے دوبارہ جاگ جاتا تھا۔ وہ اب اس کی زندگی کا بھی معمول بن چکا تھا، اور اتنے سالوں سے تھا کہ اسے معمول سے زیادہ عادت لگنے لگا تھا۔ صوفے کے سامنے موجود سینیٹر ٹیبل پر سوئٹزرلینڈ اور امریکہ کے کچھ بین الاقوامی جریدوں کی کاپیز پڑی تھیں، اور ان میں سے ایک کے سر ورق پر حمین سکندر کی تصویر تھی، اس کے اپنے بیٹے کی۔ ینگ گلوبل لیڈرز 500 کی فہرست میں پہلے نمبر پر براجما، اپنی مخصوص شرارتی مسکراہٹ اور چمکتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ کیمرہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے ہوئے۔ ایک لمحے کے لیے تو سالار کو ایسا لگا جیسے وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ رہا تھا، اسی اعتماد، دلیری اور وقار کے ساتھ جو اس کا خاصا تھا۔ سالار سکندر کے ہونٹوں پر مسکراہٹ لہرائی، اس نے جھک کر وہ میگزین اٹھایا۔ وہ ورلڈ اکنامک فورم میں پہلی بار آیا تھا، اور دنیا کے اس فورم کا جیسے نیا پوسٹر بوائے تھا وہ۔ وہاں پڑا کوئی میگزین ایسا نہیں تھا جس میں اس نے حمین سکندر یا اس کی کمپنی کے حوالے سے کچھ نہ پڑھا ہو، اور اس پہ بڑا بڑا ہیڈ لائنز میں لکھا ہوا تھا، ڈیولشلی ہینڈسم، ڈینجرسلی میٹیکولس۔ سالار سکندر کے ہونٹوں کی مسکراہٹ پھر سے گہری ہوئی۔ وہ ہیڈ لائن حمین سکندر کے بارے میں تھی، جس سے اس کی ملاقات کل اسی فورم میں ہونے والی تھی، جہاں اس کا بیٹا بھی خطاب کرنے والا تھا، اور اس نے اس میگزین کو دوبارہ سینٹر ٹیبل پر رکھ دیا۔ اس کے بیڈ سائڈ ٹیبل پر پڑا سیل فون کھٹکا، اور بستر پر بیٹھتے ہوئے سالار نے اسے اٹھا کر دیکھا۔ وہ واقعی شیطان تھا، خیال آنے پر بھی سامنے آ جاتا تھا، اور وہ حمین سکندر کا ٹیکسٹ تھا۔ اسے باپ کی روٹین کا پتا تھا، اور وہ کہنے لگا، جاگ رہے ہیں پاپا؟ وہ خود بھی بے خوابی کا شاید شکار تھا، اور سالار نے جواباً ٹیکسٹ کیا، یس۔ پھر جواب آیا، بڑی اچھی فلم آ رہی ہے، سوچا آپ کو بھی بتا دوں۔ سالار کو اس سے ایسے ہی کسی جواب کی توقع تھی، اور پھر دوسرا ٹیکسٹ آیا جس میں اس کا چینل کا نمبر بھی تھا جس پر وہ مووی آ رہی تھی، اس کی کاسٹ کے ناموں کے ساتھ، جس میں چارلس تھیرن کا نام بڑا بڑا لکھا ہوا تھا۔ آپ کو یاد ہو تو چارلس تھیرن سالار کی پسندیدہ ایکٹریس تھی، جس کی موویز اس نے امامہ کے ساتھ بیٹھ کر دیکھی تھی، اور امامہ کو بہت بری لگنے لگی تھی۔ وہ باپ کو تنگ کرنے کے موڈ میں تھا، اور سالار کو اندازہ ہو گیا تھا، اور اس نے کہا، بتانے کا شکریہ۔ سالار نے زیر لب مسکراہٹ کے ساتھ اس کے ٹیکسٹ کا جواب دیا، اور اس کی بات کا جواب نہ دینا اس سے زیادہ بہتر تھا۔ اور پھر اس نے کہا، میں سنجیدگی سے شادی کرنے کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ اگلا جملہ تو بے سروپا تھا۔ سالار سکندر گہری سانس لے کر رہ گیا۔ وہ ورلڈ اکنامک فورم کا ینگ سٹار سپیکر تھا، جو اپنی تقریر سے ایک رات پہلے باپ سے رات کے اس وقت اس کی بے تکی باتیں کر رہا تھا۔ واہ کیا بات ہے، اسے بھی TAI میں چلا دو۔ اس نے اسے جوابی ٹیکسٹ کیا، اور پھر گڈ نائٹ کا میسج کھٹاک سے ایک مسکراہٹ سے اس کی اسکرین پر ابھری تھی، دانت نکالتے ہوئے۔ آئی ایم سیریس۔ سالار فون رکھ دینا چاہتا تھا، لیکن پھر رک گیا اس کا میسج پڑھ کر۔ آپشن چاہیے یا اپروول؟ سالار نے ایک بار پھر بے حد سنجیدگی سے اسے ٹیکسٹ کیا، اور جواب حمین کی طرف سے آیا، مشورہ۔ اور سالار نے پھر جواباً اسے ٹیکسٹ کیا، ٹی وی بند کرو اور سو جاؤ۔
پھر اس کا جواب آیا کہ بابا میں صرف یہ سوچ رہا ہوں کہ رئیسہ اور عنایہ کی شادی سے پہلے میرا شادی کرنا مناسب نہیں، خاص طور پر جب جبریل کی شادی کا فی الحال کوئی امکان نہیں۔ اور وہ اس کے جملے پر کھٹکا تھا، اس کی باتیں اتنی بے سروپا نہیں تھی جتنا وہ انہیں سمجھ رہا تھا۔ رات کے اس پہر وہ فلم سے اپنی شادی اور اپنی شادی سے عنایہ اور رئیسہ کی شادی کا ذکر لے کر بیٹھا تھا، تو کوئی تو مسئلہ تھا، اور مسئلہ کیا تھا؟ یہ سالار کو ڈھونڈنا تھا۔ اور اس نے اگلا میسج کیا تو اس نے اگلے ٹیکسٹ میں جیسے کچھ اور اگلوانے کے لیے دانا ڈالا اور جواب خاصی دیر بعد آیا۔ یعنی وہ اب سوچ سوچ کر ٹیکسٹ کر رہا تھا۔ وہ دونوں ہی باپ بیٹا جیسے شطرنج کی ایک بساط بچھا کر بیٹھ گئے تھے۔ مجھے لگ رہا ہے یہاں پہ وہ اپنی سیکرٹ پارٹنر رئیسہ کی ہیلپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس نے اسے کہا تھا کہ وہ حشام کے پروپوزل کے بارے میں ماما بابا سے بات کرنے کے لیے کوشش تو کرے گا اس کے لیے۔ اور پھر اس نے میسج کیا تو بس پھر ہمیں عنایہ اور رئیسہ کے حوالے سے کچھ سوچنا چاہیے نا۔ جواب سوچ سمجھ کر آیا تھا لیکن مبہم تھا۔ اور پھر سالار نے میسج کیا رئیسہ کے بارے میں یا پھر عنایہ کے بارے میں؟ سالار نے بڑے کھلے الفاظ میں اس سے پوچھا۔ حمین کو شاید باپ سے اس بے دھڑک سوال کی توقع نہیں تھی، وہی ماما نہیں تھا جس کو وہ گھما پھرا لیتا، اور وہ سالار سکندر تھا جو اسی کی طرح لمحوں میں بات کی تہ تک پہنچ جاتا تھا۔ اور پھر اس نے بھی اسٹریٹ فارورڈ جواب دیا رئیسہ کے بارے میں۔ بالآخر اسے ہتھیار ڈالتے ہوئے کہنا ہی پڑا، اور سالار کے لیے جواب غیر متوقع نہیں تھا، لیکن حیران وہ اس کی ٹائمنگ پر ہوا تھا۔ اور پھر اگلا میسج آیا تم خود رئیسہ کے لیے بات کر رہے ہو یا پھر رئیسہ نے تمہیں بات کرنے کے لیے کہا ہے؟ سالار کا اگلا ٹیکسٹ پہلے سے بھی ڈائریکٹ تھا، اور حمین کا جواب اور بھی دیر سے آیا۔ میں خود کر رہا ہوں۔ سالار کو اس کے جواب پر یقین نہیں آیا تھا، اور پھر اس نے کھٹاک سے ایک اور اسٹریٹ فارورڈ سالار نے میسج کر دیا کہ رئیسہ کہیں انوالوڈ ہے؟ اور جواب ایک بار پھر سے دیر سے آیا، اور ایک دم سالار کو احساس ہوا کہ یہ بات چیت دو افراد کے درمیان نہیں ہو رہی، 3 لوگوں کے درمیان ہو رہی تھی، حمین، رئیسہ اور سالار۔ وہ تاخیر جو حمین کی طرف سے جواب آنے پر ہو رہی تھی وہ اس لیے ہو رہی تھی کیونکہ وہ سالار کے ساتھ ہونے والے سوال و جواب رئیسہ کو بھی بھیج رہا تھا، اور پھر اس کی طرف سے آنے والے جوابات اسے فارورڈ کر رہا تھا۔ ان دونوں کے بچوں کی عادت سے واقف تو تھا، بچپن سے ہی ایسے کرتے تھے، وہ ایک دوسرے کے لیے ترجمان کا رول ادا کرنا، اور زیادہ تر یہ رول رئیسہ ہی اس کے لیے کیا کرتی تھی۔ جواب دیر سے آیا تھا لیکن اس کے ڈائریکٹ سوال کے جواب میں بے حد ڈپلومیٹک انداز میں دیا گیا تھا، اور یہ حمین کا انداز نہیں تھا، یہ رئیسہ کا انداز تھا۔ وہ میسج پڑھ کے بھی جان گیا تھا، اور لکھا ہوا تھا کوئی اسے پسند کرتا ہے۔ سالار نے جواباً بے حد اطمینان سے ٹیکسٹ کیا کون پسند کرتا ہے؟ حشام۔ اسے یقین تھا اس کے جوابی سوال نے دونوں بہن بھائی کے پیروں تلے سے کچھ لمحوں کے لیے زمین نکالی ہوگی۔ ان کو یہ اندازہ نہیں ہو سکتا تھا کہ سالار اتنا باخبر بھی ہو سکتا تھا۔ اور حسب توقع ایک لمبے سے وقفے کے بعد ایک پورا منہ کھولے ہنستی ہوئی اسمائلی آئی تھی، اور اس کے ساتھ لکھا ہوا تھا گڈ شاٹ۔ یہ حمین کا جواب تھا۔ اور پھر سالار نے کہا رئیسہ سے کہو آرام سے سو جائے، حشام کے بارے میں آمنے سامنے بیٹھ کر بات ہوگی، میں اس وقت آرام کرنا چاہتا ہوں اور تم دونوں اب مجھے مزید کوئی ٹیکسٹ نہیں کرو گے۔ سالار نے ایک وائس میسج حمین کو بھیجتے ہوئے فون رکھ دیا۔ وہ جانتا تھا اس کے بعد وہ واقعی بھوتوں کی طرح غائب ہو جائیں گے، اور خاص طور پر رئیسہ، اور ایسا ہی ہوا تھا، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ ساتھ ہی اس ایپیسوڈ کو بھی ختم کرتے ہیں۔ کامنٹ باکس میں بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی۔ کافی مزے کی ایپیسوڈز آ رہی ہیں کیونکہ اینڈنگ پہ آ رہا ہے یہ ناول، تو اب ہیپی سینز آئیں گے، لیکن ابھی بھی CIA کیا کرنے والا ہے وہ مسٹری ہے جو کہ سالو نہیں ہوئی۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے رکھیے اپنا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔